बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। मेरे चेहरे की मुस्कुराहट से लग रहा होगा पाकिस्तान की सियासत पर डेफिनेटली बात कहीं मेरा दिल करता है कि मैं आपसे रशिया से मुतालिक बात करूं, जिसमें उसने यूक्रेन के 4 इलाकों को बाकायदा तौर पर डिक्लेयर कर दिया है। मैं आपको ये बताऊं कि यूक्रेन ने इस सिलसिले में फौरी तौर पर नेटो के हवाले से एक फॉर्मल दरख्वास्त दे दी है और यूक्रेन के सदर ये कह रहे हैं कि मैं रशिया से दोबारा बात नहीं करेंगे, इस सदर से बात नहीं करेंगे। और बहरहाल ये सब चीज़ें चल रही। मैं ईरान से मुतल्लिक आपको बताऊं, लेकिन मैं क्या बोलूं, पाकिस्तान की सियासत भी ना जैसे कहते हैं ना, फिल्मों में भी कुछ ट्विस्ट होते हैं, कुछ सस्पेंस होता है। यहाँ तो जो बात हम कह रहे हैं वो बुरी होती भी नज़र आ रही है। इट्स जस्ट लाइक अ कार्टून जब आप देखते हैं ना, आपको पता होता है कि जेरी ने टॉम को नहीं मार सकना, ये चलता रहेगा। ऐसी कुछ मसीह चीज़ें है, आप हैरान हो जाएंगे। आप यकीन जाने इस तरफ किसी की बात नहीं गई जो मैं चीज़ें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप हैरान रह जाएंगे उन स्टोरी से मुतल्लिक जो मैं भी आपको देने जा रहा हूँ कि अच्छा, ये तो हमने पहले सुना हुआ था, तो ये सब इसी तरह कैसे हो रहा है। जी हाँ, वो ही हो रहा है। डिटेल एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। तो काफ़ी चीज़ें, इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट में चले गए, बनी गाला का इजलास भी मैंने आपको बताना है, सिमिटेड एनआरओ किसे कहते हैं वो आपको बताना है। इनसाइड लंदन में इस वक्त क्या चीज़ें डिस्कस हो रही है मरियम नवाज़ साहिबा के मुस्तकबिल के हवाले से, वो भी कुछ चीज़ें, तो सारी एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी, काउंटडाउन तो शुरू हो चुका है। 6 दिन रह गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस ऐलान को, जिसमें अब कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, कोई तमाम लीडर्स काउंटडाउन और ये वो 7 दिन ये सब कर चुके हैं। लेकिन दूसरी तरफ वो कहते हैं ना, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले। उन अरमान से मुतालिक बता दूँ प्लानिंग क्या है जी मुस्लिम लीग नून की, और इनसाइड स्टोरी क्या है वो ज़रा सुन ले जी। हमजा गए थे पिछले दिनों लंदन, आपको बड़े अच्छे से याद होगा, गेम सेट करने के लिए कि मुझे कोई ओहदा मिल जाए, मैं कोई और काम कर लूँ, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली बाप और बेटा दोनों फेल हैं अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर। जो समझा जा रहा था वैसा नहीं है। इलेक्शन कंपेन्स के अंदर अच्छे हैं, तकरीरों के हवाले से अच्छे हैं, लेकिन इस बारी जो कहा वो कर नहीं सके। ये सब चीज़ें तो चल रही थी। नवाज शरीफ ने ना रेस्ट करने का कहा हमजा साहब को, उन्होंने कहा पुत्र जरा साइड पे हो जा, तेरी मेहरबानी। तो ये सारी पनौतियाँ हमने निकालनी है, अभी हमने दोबारा से सियासत के अंदर जिंदा होना जी। अगली स्टोरी है जिस पे काम हो रहा है जी, मरियम बीबी का पासपोर्ट अब मिलने जा रहा है जी। मरियम बीबी का पासपोर्ट मिलने के बाद एलिजिबल तो हो गई हैं पाकिस्तान के किसी भी पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामानी सियासत के अंदर, चाहे पंजाब असम्बली हो चाहे कौमी असम्बली हो, एलिजिबल तो वो हो गई हैं। मरियम बीबी को पासपोर्ट मिलने जा रहा है, और जो जिस चीज़ों पे कंसिड्रेशन हो रही है इस टाइम, वो ये है मरियम बीबी ने कुछ लॉबिंग कर ली है अपने मुतल्लिक। वो जिस तरह कहा था ना अंकल को, अंकल मैंने इसहाक डार साहब के लिए 1 महीना बहुत ज़्यादा काम किया, तो कुछ इस किस्म की कोई लॉबिंग की है। वो मुंडेर चढ़ती नहीं चढ़ती, इट्स एन अदर थिंग। मरियम नवाज साहबा पंजाब की नशस्त से MPA मुंतखब होने जा रही है। जी हाँ, इस सिलसिले में बहुत सीरियस तौर पर इस वक्त कंसिड्रेशन है। बाकी मरियम बीबी ने भी अपने वालिद साहब के साथ जाके वो सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद उन्हें वज़ीर आला पंजाब के लिए कंसीडर किया जाएगा, और इस सिलसिले में भी बाकायदा तौर पर सीरियस नोट पर लंदन के अंदर बातचीत होनी है कि मरियम बीबी को पहले पंजाब की सियासत में, यानी सबसे बड़े आप कह लें डेवलपमेंट ये होगी कि सबसे बड़े NRO के बाद सबसे बड़े सूबे में मरियम नवाज़ को उसकी सरबराही दी जाएगी, यानी एडमिनिस्ट्रेशन मरियम नवाज़ साहबा के पास होगी। और वैसे भी मियाँ नवाज शरीफ साहब वैसे भी शर्त रख चुके हैं पाकिस्तान आने के हवाले से कि पंजाब दें तो मैं आता हूँ। सारे PDM वालों से ये बात सारी कर चुके हैं, तो मेरी वापसी पे पंजाब दिया जाए। लेकिन मैंने कहा ना, हज़ारों ख्वाहिश ऐसी, इधर 6 दिन रह गए। अब देखते हैं इमरान खान साहब इसको किस तरीके से प्ले करते हैं। लेकिन बहरहाल मैंने आपको बता दिया कि इनसाइड ये चल रही है। दूसरी इनसाइड को थोड़ा स्ट्रेंथन कर दो जी। पक्का NRO क्या होता है? सिमिटेड NRO, जिस पे दुनिया का सबसे चरिया इंसान या बेवकूफ़ आदमी होगा जिसके बाद उसको कोई शक रह जाए इस NRO के ऊपर। इतने बड़े दावे के साथ मैं आपको कह रहा हूँ, वो NRO क्या है? मैंने कहा सिमिटेड NRO। नैब कह रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो नैब के खिलाफ फैसला दिया है, जिसमें मरियम बीबी बाइज्जत बरी हो चुकी हैं एवन फील्ड केस से। एवन फील्ड वही वाला ना, आपको समझ आ गई, वाले साहब के साथ शरीक जो हम कतरी खत और कैलबरी फाउंड, ये वो वाला केस है। नैब कह रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो नैब के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है, नैब के सारी फाइंडिंग्स के ऊपर था ना, उस जो 2018 के अंदर दिया था, उसके ख़िलाफ़ मरियम बीबी के हक़ में जो फ़ैसला आया, हम इस फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं करेंगे। यानी नैब अपने ख़िलाफ़ आए हुए फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं कर रही।
بلی آ گئی نا تھیلے سے باہر. یہ نیب کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ چیئرمین نیب نے کہا ہے کہ آپ نے چیلنج، ہم نے چیلنج نہیں کرنا. نیب ترجمان نے یہ بات کہی نا، نے کہا ہم نے چیلنج نہیں کرنا، چیئرمین نیب کے کہنے پہ ہو رہا ہے. چیئرمین نیب ان کا، تو یہ ساری چیزیں یہ. اور پرانے پروسیکیوٹرز کیا کہہ رہے تھے؟ اب سمجھ آئی؟ یہ پکا اور سیمنٹڈ میچ فکسنگ یا این آر او کسے کہتے ہیں، وہ یہ ہے جی. انہیں پتہ ہے کہ سپریم کورٹ میں اگر نیب نے چیلنج کر دیا یا چیلنج ہو گیا نیب کی طرف سے، بہت اچھے سے پتہ ہے، تو سپریم کورٹ میں بھی ٹرائل کسی اور قسم کا ہوگا. سپریم کورٹ ان تمام معاملات کو آگے بڑھ کر لے کے چلے گی. تو دس از فارم این آر او. مریم بی بی کرسٹل کلیئر ہو کے جا رہی ہیں. تو میں نے کہا تھا یہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا دوں. اب آ جاؤں ذرا جو بات ہم پہلے سے کر رہے تھے اور ہم نے صبح بھی کی تھی، کل بھی کی تھی، اور وہ یہ تھی کہ گورنمنٹ اس سے پہلے کہ حملہ کرے، پاکستان تحریک انصاف کو انڈر اٹیک پوزیشن پہ آنا پڑے گا. اور لانگ مارچ کا جیسے کہ کل میں نے آپ کو بتا دیا تھا، بلکہ صبح آپ کو بتایا تھا کہ کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا، بلکہ پرسوں تو میں نے آپ کو ویسے بھی 8 دن پہلے کا بتا دیا تھا. مگر قانونی محاذ بھی نہیں کھلا چھوڑنا. لانگ مارچ تو سمجھ میں آ گئی، دھرنا بھی وہ کنورٹ ہو سکتا ہے، آزادی مارچ فیز 2، مگر قانونی محاذ نہیں چھوڑنا. اس قانونی محاذ کو اکیلا نہ چھوڑنے کے لیے عمران خان کے حوالے سے کل ایک کمیٹی بنائی تھی کابینہ کے اجلاس کے اوپر، کہ سائفر والے معاملے کے اوپر عمران خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری اور عمران خان صاحب کے دور حکومت میں جو ٹاپ وزراء حضرات ہیں ان کے اوپر قانونی کارروائی کے حوالے سے منظوری دے دی گئی تھی، اور اس کو کس پیرائے پر منظور کرنا تھا اس کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی تھی. تو ہماری بات شاید لگتا ہے عمران خان صاحب نے سن لیے. آج سپریم کورٹ میں جی اس کیس تو آلریڈی پہلے لگا ہوا پاکستان تحریک انصاف کا استعفوں سے متعلق، اور جس پہ سپریم کورٹ نے کہا تھا زیادہ بہتر نہ ہو کہ آپ متعلقہ ادارے کی طرف جائیں، یعنی دوبارہ پارلیمنٹ کی طرف جائیں. تو کل وہ فیصلہ ہو گیا کہ ہم نے پارلیمانی سیاست ابھی نہیں کرنی، ہم نے دوبارہ پارلیمنٹ کے اندر نہیں جانا جی. استعفوں کے حوالے سے پی ٹی آئی نے اس کیس کا ریکارڈ جمع کرا دیا ہے. جی ہاں، آڈیو لیکس کا تمام ریکارڈ جمع کرا دیا ٹرانسکرپٹ کے ساتھ، اور وہ ڈیٹا جمع کروایا ہے بطور ثبوت کہ یہ آڈیو لیکس باقاعدہ طور پر حکومت کی انٹیگریٹی ڈاؤٹ فل کر رہے ہیں. یہ دیکھیں، اس میں یہ کہا گیا ہے، جس میں بات کریں رانا ثناء اللہ صاحب، وزیر اعظم صاحب، شہباز شریف صاحب، اعظم نذیر تارڑ صاحب، ایاز صادق صاحب، جس میں مشاورت کی جا رہی ہے کہ استعفے کیسے کرنے، وہ نہ مانے تو کیا کرنا ہے، اور کن استعفوں سے متعلق نواز شریف صاحب سے لندن میں بات کرنی ہے. انہوں نے کہا ان کی نیت کے اوپر شک ہے، اور اس کیس میں تمام ریکارڈ جمع کرا لیا گیا، اور درخواست یہ دی گئی ہے کہ اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اور پرانے کیس کے ساتھ اس درخواست کو نتھی کرنے کا سنا جائے. تو جوڈیشل کمیشن اگر بن گیا سپریم کورٹ کی طرف سے تو صرف اس آڈیو لیک پہ تو نہیں بنے گا نا، پھر وہ تمام آڈیو لیکس سامنے آ جائیں گی نا، جو پرائم منسٹر ہاؤس میں مریم بی بی کے حوالے سے اور توقیر شاہ صاحب کے حوالے سے، وہ تمام کی تمام جو 8 GB کا ڈیٹا ہے وہ تمام کا تمام جوڈیشل کمیشن کے سامنے کھلے گا. تو بہرحال ایک کال کے اوپر نہیں بنے گا، سوری کالز کے اوپر ہوگا. تو یہ ایک اسٹرانگ فٹ کے اوپر سٹیپ ہے، جس کی بنا پر میں نے بولا کہ پی ٹی آئی اٹیک کرے گی. تو پی ٹی آئی اٹیک پہ آ گئی زمینی سطح پر جی. سیاسی طور پر عوام کو موبلائز کرنے کے لیے 6 دن کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے، وہ اس کے بعد ڈیٹ دینی ہے، اور اس کے بعد قانونی طور پر سپریم کورٹ میں اب جو مرضی کمیٹیاں جو کل رات کو بنی تھی نا، وہ پی ٹی آئی کے اوپر جو مرضی، عمران خان صاحب کے اوپر جو مرضی، عمران خان کے دور کے وزراء کے اوپر جو مرضی، اعظم خان کے اوپر جو مرضی درخواستیں وہ کرتے رہے. پہلا انہوں نے حملہ کر دیا. ٹھیک ہے جی. تو عمران خان صاحب اٹیک کے اوپر اٹیک کرنے کے پلان میں، ان کی اٹیک کی پلاننگ ہوتی ہے، عمران خان صاحب اٹیک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اب آ جاؤں جی اس اٹیک سے متعلق وہ جو سیریسنس ہے 6 دن کے کاؤنٹ ڈاؤن کی. عمران خان صاحب روزانہ لانگ مارچ کے حوالے سے، تیاریوں کے حوالے سے بریفنگ لے رہے ہیں. کل بھی تھی، آج پھر ایک اجلاس ہے جی، اور سینئر قیادت جس میں بلائی گئی ہے، اور مسلسل پوچھ رہے ہیں جی ٹاسک کون کون سے دیے گئے تھے گزشتہ دنوں، وہ کون کون سے پورے ہوئے ہیں، مکمل اپڈیٹ لے رہے ہیں، کون سا رہ گیا ہے. پنجاب حکومت یعنی پنجاب صوبہ پنجاب، کے پی کے، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان کے سارے ٹارگٹس دیے جا رہے ہیں. اور ڈیفینیٹلی لانگ مارچ ہے تو لانگ مارچ دھرنے میں بھی کنورٹ ہو سکتا ہے. کھانا پینا، واش روم، ٹینٹ، تمبو، سب کچھ یہ تیاریوں کے اوپر ساری سیریس میں بات ہو رہی ہے. بات نہیں ہو رہی ہے بس، اب رہ کوئی آپشن بچی نہیں ہے خان صاحب کے پاس، جن آپشنز کے اوپر خان صاحب کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو آج پھر ایک اہم ترین اجلاس ہے. تو یہ وہ اپڈیٹس تھی، میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. لیکن ساری خبروں میں سب سے مزیدار خبر جو مجھے لگی ہے وہ لگی ہے سیمنٹڈ این آر او والی. آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.